अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। अल्लाह पाक के यहाँ जो अल्लाह पाक का जो पसंदीदा दीन है वो इस्लाम ही है। व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील, और अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु। जब हम ये बात करते हैं कि अल्लाह पाक एक है, उसका कोई शरीक नहीं, तो एथीज़म की तरफ से जो है एक आवाज़ उठती है कि हम तो अल्लाह पाक को मानते ही नहीं। मैंने ज़िंदगी में देखा कि जितना भी अल्लाह पाक के वजूद पर जितने भी दलाइल हमने एथीज़म के सामने रखे हैं, एथियस्ट के सामने रखे हैं, एग्नोस्टिक के सामने रखे हैं, तो एक मुतकब्बिराना अंदाज़ ये होता है कि मान कर भी लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, कि उनके दिल इतने सख्त होते हैं कि तकब्बुर की अलामत है कि वो हक़ाइक़ जान कर भी फिर भी नहीं मानते। मैंने सोचा कि हमेशा ये क्वेश्चंस करते हैं और हम जवाबात देते हैं, हालांकि हम इस बात के मुकल्लफ नहीं है कि आप मानो या नहीं मानो। हमारी तरफ से हमारा तो ईमान है कि अल्लाह पाक है। मैंने सोचा क्यों ना एथियज़म से इससे पहले भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस मैंने किए थे, लेकिन जो आज तक उन पर उधार हैं। आज मैंने सोचा इनसे कुछ ऐसे क्वेश्चंस करूं कि ता क़यामत इन पर उधार रहेंगे, या तो ये रुजू कर लेंगे या अपने ज़िद पर अड़े रहेंगे। लेकिन एक पॉजिटिव चीज़ जो साबित होगी वो ये होगी कि ऑडियंस की नज़र में ये जो पहले भी जलील थे, इससे मज़ीद जलील तर हो जाएंगे। तो मेरा क्वेश्चन नंबर 1 जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इन्होंने कहा था कि जब हम इस्लाम की परतें उतारते हैं तो हमें बड़ा मज़ा आता है कि कितनी बदनामी होती है। आज मैं एथियज़म की जब मैं नकाब करूँगा तो आपको पता चल जाएगा कि कितना बेबुनियाद और ढिकोसला और कितना मुतकब्बिराना जाल है जिसको ये बिछा रहे हैं। साइंस की दुनिया में आइंस्टाइन को जो है साइंस का नबी माना जाता है। तो आइंस्टाइन ने कभी ज़िंदगी भर भी खुदा का इनकार नहीं किया, बल्कि आइंस्टाइन ये कहता है कि जब भी मैं कायनात में गौर व फ़िक्र करता हूँ, मैं इस सिस्टम पर जब मैं गौर व फ़िक्र करता हूँ तो इस सिस्टम को देखकर मैं ये बोलने पर मजबूर हो जाता हूँ कि देयर इज़ गॉड ऑफ ऑर्डर। वो ये कह रहा है कि है कोई खुदा। तो मेरा एथियज़म से और एथियस्ट से ये सवाल है कि जब आप साइंस का नबी जिसको कहते हैं वो खुदा का इनकार नहीं कर रहा, तो उसी की फिज़िक्स जिसकी वजह से पूरी स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के ज़ोर पर साइंस ने इतनी तरक्की की है, तो फिर आप कौन होते हो कि खुदा के वजूद का इनकार कर रहे हो? इसका जवाब आपने मुझे देना है। सवाल नंबर 2, फिजिक्स की इस्तिलाह में लॉ ऑफ कॉजलिटी के मुताबिक एवरीथिंग दैट बिगिंस टू एग्जिस्ट हैव अ कॉज। हर वो चीज़ जो शुरू होती है उसका एक कॉज होता है। तो मेरे सारे एथियज़म से और एथियस्ट से और एग्नोस्टिक से ये सवाल है कि जब आप ये कह रहे हो कि सिंगल सेल से पूरी दुनिया वजूद में आई है, तो मुझे ये बताएं कि इस कायनात का कॉज क्या है। अगर आप उसका कॉज पेश करेंगे फिर मैं आपसे ये पूछूंगा कि फिर उसका कॉज क्या है, क्योंकि लॉ ऑफ कॉजलिटी के मुताबिक इस फिजिकल वर्ल्ड में ये कानून है और इस कानून को कोई भी बदल नहीं सकता कि दुनिया में जो भी चीज़ वजूद में आई है उससे पहले उसका कॉज बहुत ज़रूरी है। तो आपसे मेरा ये सवाल है कि आप मुझे बताएं कि फिर कायनात का कॉज क्या है, और ईमानदारी से आपने जवाब देना है। मेरा अगला सवाल एथियस्ट साहब से, वो हमें कहते हैं इस्लाम भाई, हम आपको भाई नहीं कहते, एथियस्ट साहब, क्योंकि आप अपने आप को बहुत पॉपुलर समझते हैं। आपसे मेरा ये सवाल है, जब आपसे ये पूछा जाता है कि टाइम और स्पेस कहाँ थे, तो आप ये कहते हो कि टाइम और स्पेस सिंगुलैरिटी के अंदर मौजूद थे। मेरा बहुत सादा सा और मासूमाना सवाल है आपसे कि अगर टाइम और स्पेस सिंगुलैरिटी के अंदर एग्जिस्ट करते थे तो मुझे आप ये बताएं कि फिर सिंगुलैरिटी कहाँ थी, क्योंकि जब लाजमी बात है उसका भी तो कोई वजूद होगा, कोई स्पेस होगा जहाँ पर वो एग्जिस्ट करती है। तो आप मुझे इस सवाल का जवाब ज़रूर देंगे कि जब स्पेस एंड टाइम सिंगुलैरिटी के अंदर थी तो मुझे ये बताया कि फिर सिंगुलैरिटी कहाँ थी। अगला सवाल मेरा आपसे, आप और सारी दुनिया ये चीज़ जानती है कि जो एथियज़म है उसकी बुनियाद स्केप्टिसिज्म पर है, और स्केप्टिसिज्म का मतलब यही है कि एथियज़म के अंदर यकीन नाम की कोई चीज़ नहीं है। जब एथियज़म के अंदर यकीन नाम की कोई चीज़ नहीं है तो फिर आपको ये यकीन कैसा है कि खुदा मौजूद नहीं है? ये बात आप इतने यकीन से कैसे कह सकते हैं, जबकि आपके एथियज़म के विंडो ड्रेसिंग के अंदर ये चीज़ मौजूद है कि स्केप्टिसिज्म के बगैर आपका इल्हाद नामुकम्मल है।
جس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے اندر یقین نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ پھر خدا کے موجود نہ ہونے پر آپ کو یقین کہاں سے آیا اور یہ یقین آپ کہاں سے لے کر آ گئے؟ یہ جواب آپ نے مجھے ضرور دینا ہے. ایتھیسٹ صاحب، آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ موت کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے. اور یہ تو ہمارا قرآن بھی کہتا ہے کہ وما نحن بمبعوثین. یہ ملحدین کہتے ہیں کہ موت کے بعد کوئی بھی زندگی نہیں ہے. لیکن فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ اس دنیا میں اتنی ناانصافیاں موجود ہوتی ہے کہ اندر سے ایک آواز آتی ہے کہ ناانصافیوں کا مداوع یہاں نہیں ہو سکتا، انصاف کون دے گا، ایک اور جہان ہونا چاہیے. اس کا جواب میں اس کا مثال میں آپ کو اس طرح دیتا ہوں کہ جیسے ایک شخص 100 قتل کر لیتا ہے اور دنیا میں اس کو ایک پھانسی مل جاتی ہے، جو کہ یہ جسٹس نہیں ہے، جو کہ انصاف نہیں ہے. آپ سے میرا یہ سوال ہے کہ وہ جو 99 قتل مزید کیے ہیں، اس کا حساب کتاب کہاں ہوگا؟ اس کے لیے کوئی ججمنٹ ڈے تو ضرور ہوگا. تو ہم جو مسلمان کہتے ہیں کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے جس کا آپ انکار کرتے ہیں، لیکن اندر کی آواز ضرور یہ کہہ رہی ہوتی کہ نہیں، موت کے بعد زندگی ہونی چاہیے، کہ ہماری یہ سٹریس جو اس دنیا میں ہے، جو ہمیں انصاف پرووائڈ نہیں ہو رہا، وہ موت کے بعد ضرور ہونی چاہیے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ایتھیسٹ صاحب، آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کے مطابق انسان جو ہے وہ ایوالو ہوا ہے، اور اگر انسان ایوالو ہوا ہے تو لازمی بات ہے اس کا شعور بھی ایوالو ہوا ہے. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو انسان ایوالو ہوا ہے اس کے پیچھے جو پروسیس ہے وہ ان انٹیلیجنٹ ہے، وہ انٹیلیجنٹ ڈیزائن نہیں ہے. تو اگر ان انٹیلیجنٹ ہے تو پھر آپ کی جو شعور جو ایوالو ہوئی ہے وہ بھی تو ان انٹیلیجنٹ ہو گئی. اس کا مطلب انٹیلیجنٹ نہیں ہے. تو پھر آپ اس ان انٹیلیجنٹ سوچ پر اسلام پر اعتراضات کیسے کر سکتے ہیں جو ایک کامل دین ہے؟ لازمی بات ہے اگر انٹیلیجنٹ ہوتے آپ اعتراضات کریں تو ہم بولے کہ آپ جینیس ہیں. تو آپ اس خود ساختہ شعور پر جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ارریشنل پروسیس کے تھرو جو ہے دنیا میں آیا ہے، تو اس بیوقوفانہ اور احمق سوچ کے ساتھ آپ اسلام پر اور خدا پر اعتراضات کیسے کرتے ہیں؟ اس کا آپ مجھے جواب دیں گے. ایتھیسٹ صاحب، آپ سے میرا ایک اگلا سوال ہے اور بڑا معصومانہ سوال ہے جس کا جواب آپ کے ذمہ ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ پوری دنیا میٹر سے وجود میں آئی ہے. اس کا مطلب یہ لائف کی جو فارم ہے وہ میٹر سے جو ہے وجود میں آئی ہے، ڈیرائیو ہو گئی ہے. تو جبکہ میٹر تو بے جان ہے اور زندگی جو ہے وہ جاندار ہے. سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک بے جان چیز ایک جاندار چیز بے جان چیز سے کیسے وجود میں آ سکتی ہے، جبکہ آپ خود کہہ رہے کہ میٹر جو ہے وہ ایک بے جان چیز ہے. اور پھر آپ یہ کہہ رہے کہ جتنی لائف فارم، چاہے آرگینک ایوولوشن ہے یا ان آرگینک ایوولوشن ہے، وہ سنگل سیل سے وجود میں یا میٹر سے وجود میں آئی ہے. تو آپ مجھے بتاؤ، اتنی بڑی کائنات، اتنی بڑی زندگی جس میں لیونگ تھنگز ہے، وہ میٹر سے کیسے وجود میں آئے ہیں؟ یہ بھی آپ کے ذمہ ہے. ایتھیسٹ صاحب، میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ چونکہ آپ سائنس پر بہت بلیو کرتے ہیں اور پھر آپ ایوولوشن پر بہت بلیو کرتے ہیں، تو میرا آپ سے ایک کوشچن ہے کہ ٹیکسٹ بک بایولوجی وہ ڈاروینزم پر کھڑی ہے یا وہ لیمارکزم پر کھڑی ہے؟ کیونکہ آج کے اور اس وقت کے سارے سائنسدان وہ لیمارکزم کو جو ہے فلاپ کر چکے ہیں، جبکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈاروینزم کی اصل روح تک پہنچنے کا ایک پروسیس، ایک ذریعہ تھا، جبکہ 99% سائنسدان اس کو جو ہے ریجیکٹ کر چکے ہیں. یہ آپ کے ذمہ ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں گے کہ ٹیکسٹ بک بایولوجی پر آپ جو ہے توجہ دیتے ہیں، اس کو مانتے ہیں، یا لیمارکزم پر؟ ایتھیسٹ صاحب، آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ، اور ذرا غور سے سننا، کیا صحیح ہے کیا غلط، ایتھیسٹ اس کو آبجیکٹیولی ڈیفائن نہیں کر سکتا، کیونکہ آپ کے ہاں مورالٹی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اس کو رچرڈ ڈاکنگ بھی اپنے کتاب میں جو ہے دا بلائنڈ واچ میکر میں بھی لکھا ہے. تو سوال یہ ہے کہ جب آپ کے ہاں صحیح اور غلط کا کانسیپٹ ہے، نہیں آبجیکٹیولی آپ ریسیو نہیں کر سکتے، نہ آپ اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں، تو پھر آپ اپنی اس گھٹیا سی سوچ پر، اسلام پر کیسے اعتراضات کر سکتے ہیں، جبکہ آبجیکٹیولی آپ اس کو ڈیفائن بھی نہیں کر سکتے؟